हज़रात दी वकार दुआ करो अल्लाह ताला मैनू तुहानू छोटे शिरक तो भी बचाए ते वड्डे शिरक तो भी बचाए। अल्लाह अल्लाह हज़रात दी वकारे पहला गुनाह बड़ा बड़ा गुनाह कबीरा गुनाह ते दूसरा गुनाह केड़ा है हज़रात दी वकार जेड़ा बड़ा बड़ा गुनाह है वो है बिदात वाला बिदत वाला जेड़ा बंदा बिदत करदा है ये कोई छोटा गुनाह नहीं करदा बड़ा बड़ा गुनाह करदा है। अल्लाह पाक फरमाते ने कुरान पाक अंदर फरमाया अल्लाह पाक ने फबद्दलल्लज़ीना ज़लमू कौलन गैरल्लज़ी क़ील लहुम फ़अन्ज़लना अलल्लज़ीना ज़लमू रिजज़म मिनस समाई बिमा कानू यफ़्सुकून। फरमाया उन्हां लोगों ने जुल्म कीता जिन्हां लफ्ज़ बदलिया उन्हां लोगों ने जुल्म कीता फिसक कीता जिन्हां लोगों ने लफ्ज़ बदलिया वो अज़ाब दे मुस्तहिक हो गए। जिन्हां लोगों लफ्ज़ बदलिया पंजी जुड़ी दे रहन वालिया मेरे वीर यासीन दी महफिल सजाई हुई विचाण वालिया मैं एक गल तेरे कोल पूछना चाहना बनी इसराइल ने एक लफ्ज़ बदलिया सिर्फ एक लफ्ज़ बदलिया अल्लाह पाक ने 3 एलिगेशन लगाए लफ्ज़ बदलिया जालिम बन गए लफ्ज़ बदलिया फासिक बन गए लफ्ज़ बदलिया अदाब दे मुस्तहिक हो गए। जिहड़ा एक लफ्ज़ बदले ओदे ते 3 एलिगेशन ते जिहड़ा पूरा दीन ही बदल देवे पूरी शरीयत ही बदल देवे अपने कोलों नवे नवे तरीके कढ़ लवे आखे इत्थे नमाज पढ़िया करो सवाब मिलेगा फलानी रात दी इबादत करिया करो सवाब मिलेगा फलाने दिन दा रोज़ा रखिया करो सवाब मिलेगा। इंज दे असीं भी बड़े सीधे बंदे हाँ असीं पुछदे ही नहीं बालाना तुसी कहते हो फलाने दिन का रोज़ा रखो सवाब मिलेगा सवाब तुसी देना है सवाब ते अल्लाह ने देना है जे अल्लाह ने देना है फिर अल्लाह को साबित करके बखाओ। अल्लाह ने आख्या होवे फलां दिन का रोज़ा रखो मैं सवाब देंगा अल्लाह पाक ने आख्या होवे फलां रात की इबादत करो मैं सवाब देंगा इन्ना क काम तुसी कर लो ना यकीन जानो बिदत दा खात्मा हो जाए। हारो बंदा मैं होवां या दुनिया का कोई भी आलिम होवे मैं ते तालिब इल्म हां दुनिया दा कोई भी आलिम होवे जेड़ा तुहानू आखे आ काम करो तुहानू सवाब मिलेगा उन्होंने निक्का जा सवाल करना है मौलाना सवाब तुसी देना है या अल्लाह ने देना है वो ज़ाहिर कहेगा सवाब अल्लाह ने देना है उन्होंने कहना जी मेहरबानी करके मैनू कुरान ते हदीस विच लिखिया बखा दिओ अल्लाह ने कित्थे लिखिया है कित्थे फरमाया है कि आ काम करो मैं तुहानू सवाब देवांगा। यकीन जानो तुसी बिदत तो बच जाओगे यकीन जानो तुहाडे अमाल बर्बाद होने तो बच जाणगे। निक्का जा कम कर लो अज दी तकरीर विच सबक पका के लै जाओ तुसी भाभी हो मैं फिर भी तुहानू पैगाम देंगा ते बंदी हो फिर भी तुहानू पैगाम देंगा बरेलवी हो मैं फिर भी तुहानू पैगाम देंगा। सब की मानो लेकिन किताब सुन्नत के मुताबिक मानो सब की सुनो लेकिन किताब सुन्नत के मुताबिक सुनो सब को मानो लेकिन किताब सुन्नत के मुताबिक मानो तो सुनो। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा आका दियां जिन्ने अपनाइयां सुन्नता जन्नत विच आका दे ओ नाल होवेगा। कह दो सुभान अल्लाह अल्लाह। मैंने पता है तुसी थके पे हो मैं तुहाडे नालों बहुता थकिया पिया ते घबराना नहीं बस छेती तुहाडी जान छुट जाए मैं घंटा डेढ़ ही लगना है बस है अल्लाह थकता नहीं गया हथ कड़ो उच्च करके मैंने पता लगे भी केड़े केड़े थके ने हैं अल्लाह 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 तवज्जो करना आका दियां जिन्ने अपनाइयां सुन्नता जन्नत विच आका दे ओ नाल होवेगा साथ जिन्नू सोने दा नसीब हो गया बड़ा ओदा रुतबा कमाल होवेगा। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा दो गुनाह तीसरा गुनाह हज़रात दी वकार बड़ा वड्डा गुनाह जिन्हों आम गुनाह नहीं समझा जाता बड़ा वड्डा गुनाह किड़ा गुनाह हज़रात दी वकार
تیسرا کبیرہ تے بڑا گناہ ہے جادو کرنا. جادو بڑا بڑا گناہ ہے, جادو بڑا بڑا ظلم ہے. اور لوگوں جادو کلا گناہ ہی نہیں, جادو کرنا کفر ہے. جڑا بندہ جادو کردا ہے کفر کردا ہے. جڑا بندہ جادو سکھدا ہے کفر سکھدا ہے. جڑا بندہ جادو سکھاندا ہے کفر سکھاندا ہے. میں کولوں نہیں کہندا پیا, اللہ پاک نے اپنی کتاب دے پہلے پارے وچ فرمایا وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَىٰ مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَٰكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّىٰ يَقُولَا إِنَّمَا نحن فتنة فلا تکفر. فرمایا کائنات دے لوگوں جادو اللہ پاک دی طرفوں دو فرشتیاں تے ہاروت و ماروت تے اتاریا گیا. بندیاں دی ازمائش واسطے لوگ انہاں کول جادو سکھن واسطے جاندے سن. جڑا بھی بندہ ہاروت و ماروت کول جادو سکھن واسطے جاندا اگو اے نہیں سن کہندے کہ جادو نہ سکھ نہیں, بلکہ وہ کہندے سن فلا تکفر, تو کفر نہ کر, تو کفر نہ کر. پتہ لگا جادو سکھنا کفر ہے, جادو سکھنا کفر ہے. اللہ اللہ آج ہر بندہ چاہتا ہے میں جادو ساڈے اکاڑے دیاں کئی جناب میں اپنی آنکھاں نال ویکھیا دیواراں تے لکھیا ہے جو چاہو سو کرواؤ, جو چاہو سو کرواؤ. جائز کام بھی ہوتے ہیں نجائز بھی ہوتے ہیں. محبوب آپ کے قدموں میں, محبوب آپ کے قبضے میں. جس لڑکی سے شادی کرنا چاہتے ہو جائے گی. جس کے ساتھ نجائز کام کرنا چاہتے ہو جائے گا. میں نو سمجھ نہیں آندی قانون کتے پھر دائے. کوئی جائز کام کرے تے بورڈ لکھوا کے کرے, کوئی ناجائز کام کرے تے بڑے بڑے وال پیپر چھپوا کے آکھے میرے پاس آؤ میں جائز بھی کروں گا میں نجائز بھی کروں گا. میں پوچھنا چاہتا ہوں جائز تو جائز ہے, یہ نجائز کی پبلسٹی کس بات کی ہے؟ یہ نجائز کام کی کون سی پبلسٹی ہے؟ یہ کیوں دیواروں پر لکھا جاتا ہے کہ جائز بھی میں کروں گا, جادو کے ذریعے نجائز کام بھی کروں گا؟ اللہ اللہ توجہ کرنا قدرات دی وقار. اور پھر جناب دیواراں تے وال پیپراں تے لکھے آیا ہے محبوب آپ کے قدموں میں. اے محبوب کون ہے؟ آخر کسے دی تے بیٹی ہوئے گی, کسے دی تے بہن ہوئے گی, کسے دی تے عزت ہوئے گی. اے سارے عام بازاراں تے لکھے آئے, اے سارے عام ساڈے ملک دیاں دیواراں تے لکھے آئے محبوب آپ کے قدموں میں. اے لوکاں دیاں تیاں بہناں دیاں گلاں سارے عام جادوگر گلیاں تے بازاراں دیاں دیواراں تے لکھ دے نے. انہاں نوں کو پوچھن والا کوئی نہیں, انہاں نوں کو کہن والا کوئی نہیں. حالانکہ سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے دور دے اندر فرمان جاری کیتا, فرمایا جیڑا بندہ جادوگر جادو کردہ پکڑیا جائے انہوں موت دے گھاٹ اتار دیتا جائے. جادو کرنا ایڈا بڑا جرم ہے, ایڈا بڑا گناہ ہے, انہوں موت دے گھاٹ اتار دیتا جائے. اللہ اللہ توجہ کرنا. اور پھر عجیب گل ہے جادو نہیں لکھیا ہوندا, اے نہیں لکھیا ہوندا کہ فلانا بابا جادو کرے گا, نہیں لکھیا ہوندا کالا علم کرے گا. کالا علم, کالے علم کے ماہر, کالے علم کے ماہر, کالے علم دے ماہر فلانا بابا او جناب دے کول چلے جاؤ تینج کر دے گا, انج کر دے گا. میں پوچھنا چاہنا نالے علم ہے نالے کالا ہے, نالے علم ہے نالے کالا ہے, نالے اندھیرا ہے نالے روشنی ہے, نالے چنگا ہے نالے گندا. ایک ہی ہو گیا, ایک ہی ہو گیا. علم کتھوں کالا ہو گیا؟ علم تے کالا نہیں ہوندا, علم تے نور ہوندا ہے, علم تے روشنی ہوندی, علم تے رحمت ہوندا ہے, علم تے برکت ہوندا ہے, علم تے سکون ہوندا ہے, علم تے قرار ہوندا ہے. جادو کو کالا علم کہنا یہ تو علم کی بھی توہین ہے. ہم نہیں ایسے علم کو علم مانتے جو کالا ہو, کالا بھی کوئی علم ہوتا ہے. اللہ اللہ توجہ کرنا. لیکن اتھے لوگاں دی مت ماریے, کالا علم ہو رہا ہے. اور سب تو بڑا جرم تے ہے کارٹوناں دے ذریعے ساڈے بچیاں نو جادو دے نیڑے کیتا جا رہا ہے.
मैजिक शो विखाए जाते हैं, मैजिक शो विखाए जाते हैं। यकीन जानो निके निके बच्चे घर च कहते हैं बाबा मैं आपको जादू करके दिखाऊं, मैं जादू करके दिखाऊं, ये मेरा जादू है, ये मेरा ट्रिक है, ये मेरा मैजिक है। हमारे छोटे छोटे बच्चों के जहनों में भी ये जादू की बात को डाल दिया गया है। जब छोटा बच्चा कार्टून के जरिए ये सीखेगा कि जादू जादू, वो जादू को गुनाह ही नहीं समझेगा। आज जेंजी हुंदा पिया साडे बच्चियां नूं कार्टूनां तो मैजिक दे जरिए, जादू दे जरिए तालीम दी जा रही है। ये जदों वड्डे होणगे इन्हां ने कदों कुफर समझना जादू नूं। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना, हज़रात दी वकार गौर कर दे जाना दरा। हालांकि जादू एडा वड्डा गुनाह, इंडिया के एक बहुत बड़े आलमे दीन ने नैट ते उन्हां दियां बेशुमार वीडियो पईयां ने। मौलाना जरजीत अंसारी हाफिज़हुल्लाह ताला उन्हां दा एक बयान मैं आप सुनिया, मैं खुद सुनिया। वो फरमाते ने मैनू इंडिया के अंदर एक जगह ते मैं तकरीर की थी, तकरीर तो बाद एक बंदा मैनू मिलया ते मैनू कहन लगा मौलाना मैं बड़ा बड़ा गुनाह कर चुकी हाँ, बहुत बड़ा गुनाह कर चुकी हाँ, मैनू कलमा दोबारा पढ़ाओ, मैं दोबारा कलमा पढ़ना चाहना वा। मैनू आखा यार मैनू गल दस तू कीता की है। और मैनू कहंदा अलग लै गया, अलग बिठा के मैनू दसिया। उन्हें आखा जी जेडे बाजार च डेडे पहले हुण ते नहीं, पहले मैं आप वेख्या निके निके डेडे कुरान, डेडे कुरान। वो कहंदा जी मैनू किसी जादूगर ने आखिया है निके जेड़े कुरान ने, निके निके कुरान या सूरह यासीन या कोई भी सूरत निकी जी पॉकेट साइज या बिल्कुल छोटी, इनू जनाब तू अपने पैरों से जो जराबा पानिया ने ते जराबां दे निचले पासे इन्हां रखना है। 40 दिन तू इस कुरान नू अपने पैरों थले रौंदना है, अपने पैरों के थले रौंदना है। तेनू जादू आ जाएगा, तू जनाब जादू सीख जाएगा। ते मैं ये काम करदा रहा वां, मैं अपने पैरों के थले सूरतां इंज करके रौंददा रहा वां, कुरान दी आयतां इंज करके रौंददा रहा वां। हज़रात दी वकार ये है जादू, ये है जादू। इमाम दा बेड़ा गर्क करना, अपने मां नू जाया करना, अपने मां नू बर्बाद करना। अल्लाह अल्लाह ने कुर्बान जावा। अल्लाह फरमाते ने फला तकुफर, जादू करना कुफर है, लिहाजा कोई बंदा कुफर ना करे। अल्लाह अल्लाह मैं वाकया आगे बयान किया, मैं फिर जिक्र करा ताकि इबरत वास्ते। हुणे हुणे नेट खोलो, सर्च मारो। जनाब म्यू हॉस्पिटल दे एक बड़े सीनियर डॉक्टर ने वाकया बयान किया। वो कहता जी मेरे को एक मरीज आया, उस मरीज की हालत वे उन्होंने जनाब डायरिए की शिकायत है और जनाब उन्होंने लूज मोशन लगे हुए ने और जनाब बार बार लूज मोशन करता है। असी वह मुकम्मल टेस्ट किया, वो जिसम में कोई बीमारी नज़र नहीं आती पई, लेकिन जनाब वो डायरिए की शिकायत नहीं रुकती पई, बार बार उन्होंने लूज मोशन आई जा रहे ने, आई जा रहे ने। अल्लाह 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 कहते ने असी ये जनाब जिस जगह ते मरीज़ां नूं रखा गया उस वार्ड के अंदर असी कुरान पाक की सूरह रहमान की तिलावत चलाने ते मैनू उत्थे काम करन वाले जनाब डॉक्टरां ने दसिया जदों कुरान पाक की सूरह रहमान की तिलावत चल पैंदी है उदों जनाब ये कन्नां विचों कीड़े निकल लग पैंदे ने, ये नक विचों कीड़े निकल लग पैंदे ने, ये अखां विचों कीड़े निकल लग पैंदे ने, ये मूँह विचों कीड़े निकल लग पैंदे ने। और वो कीड़े इतने ज़्यादा ने असी एक मशीन के जरिए कीड़ियां नूं खिंचने सुटने, हजे असी सुटने तो उन्हें होर आ जाते हैं, वो खिंचने तो होर आ जाते हैं। हज़ारां की तादाद अंदर कीड़े निकली जाते हैं, निकली जाते हैं। अल्लाह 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 कहते हैं मैं उसकी बीवी को बुलाया, मैं आख्या मैनू असल गल दस, असल गल की है। उन्हें आख्या जी सच्ची गल पूछो तो गल ये मेरा खामद जादूगर है, ये हुण तक जादू करता रहा है। मम्मी ये कोल जादू का शिकार होके दे कोल आईयां, जादू के जरिए सारे काम करता रहा है। और ये जादू करन दा अंदाज बड़ा बुरा है। पर्दे दे अंदर बैठन वालियों मेरियो माओ बहनों जरा तवज्जो करना, गौर करना, ये जादू किड्डी गड्डी बीमारी है। मेरिया मामा बहनों अपने बेटे औलाद की खातर पता नहीं केड़े केड़े जनाब केड़े केड़े जनाब बदअकीदा बंदियां दे कोल जाके अपने मां नूं खराब कर दियां ने। सुन मेरी बहना
نا ایک کڈا بڑا گناہ ہے اور جادو کرن والا بندہ کڈا برا بندہ ہے اس عورت نے دسیا یہ جڑا میرا خامد ہے یہ دے جادو کرم دا امداد بڑا غلیظ تے بڑا غلط طریقہ ہے ہر وہ بندہ جڑے دے کول جادو کروان واسطے آندا ہے یہ اس بندے نال بدکاری کردا ہے جڑی عورت آندی ہے عورت دے نال بھی بدکاری کردا ہے اور اس بدکاری دے جناب عمل دے اندر جناب نکن والی غلاظت خود بھی کھاندا ہے اس بندے نو بھی کھلاندا ہے جدے تے جادو کرنا ہے کہندا جا کونوں بھی کھلا دیو اونوں کھلا دیو گے تو دے جادو دا اثر ہو جائے گا اے دا طریقہ کار جادو کرن دا اور ڈاکٹر صاحب کہندے نے 4 مہینے تک اسے کیفیت وچ ساڈے کو رہیا آخر مر گیا دنیا چھڈ کر کے چلا گیا حضرات دی بکار ایڈی گندی مرد ایڈا بڑا گناہ ہے آؤ توبہ کرو جادو تو جنہ جنہ کروایا ہے توبہ کر لو اسی لوکاں دے گھر اجاڑن واسطے جادو کروانے ہاں فلاں لڑکی نال میں رشتہ کرنا چاہندا سا نہیں ہویا ہن میں جادو کر کے انہوں تباہ و برباد کر دینا ہے فلاں کرو میں رشتہ منگنا چاہندا سا انہاں مینوں رشتہ نہیں دیتا ہن میں جادو کروا کے انہاں دا بیڑا غرق کر دینا ہے فلاں دی دکان بڑی چل دی ہے میں دی دکان تے جادو کرواواں گا فلاں بندے دی پیڑی بڑی چنگی ہے میں اودے تے جادو کرواواں گا حضرات دی وقار اے عام ہے ہر دوجا تیجا بندہ جادو کردا کرواندا نظر آندا ہے آج تو بعد توبہ کر لو بڑا بڑا گناہ ہے بڑا بڑا گناہ ہے پردے دے اندر بیٹھن والیوں میریوں ماں بہنوں میں خصوصاً تواڈے نال گل ضرور کراں گا میریاں ماما بہناں اس بیماری دا شکار زیادہ ہو جاندیاں نے اللہ پاک اولاد نہ دے 1 سال اولاد نہ دے 2 سال اولاد نہ دے 3 سال اولاد نہ دے تے میریاں ماما بہناں ٹر پیندیاں نے جدے بندیاں دے کول کدی اے دے کول توید کروا لیا کدی او دے کول چلیاں گئیاں نہ میری بہناں اے کچھ نہیں کر سکدے اے کچھ نہیں دے سکدے دین والی ذات میری اللہ دی ذات ہے اولاد جدوں منگنی ہے رب کولوں منگنی ہے شفا جدوں منگنی ہے رب کولوں منگنی ہے بیٹا جدوں منگنا ہے رب کولوں منگنا ہے عزت رب عطا کردا ہے عزتاں دا مالک بھی اللہ پوری کائنات دا خالق بھی اللہ رازق بھی اللہ داتا بھی اللہ لاجپال بھی اللہ غریب نواز بھی اللہ چیمہ نواز بھی اللہ چٹھا نواز بھی اللہ دستگیر بھی اللہ علا کل شئین قدیر بھی اللہ فعال لما یرید بھی اللہ علیم بذات صدور بھی اللہ کن فیکون دی اتھارٹی دا مالک بھی اللہ بیٹے دینے والا بھی اللہ بیٹیاں دینے والا بھی اللہ عزت و ذلت دا مالک بھی اللہ تریاں ڈبون والا بھی اللہ ڈبیاں تارن والا بھی اللہ پوری کائنات دا خالق بھی اللہ مالک بھی اللہ مشرق دا مغرب دا شمال دا جنوب دا زمین دا آسمان دا ہواواں دا فضاواں دا شفاواں دا جلبت دا خلوت دا ظاہر دا باطن دا اول دا آخر دا نوریاں دا ناریاں دا خاکیاں دا آبیاں دا فلکیاں دا فرشیاں دا زمینیاں دا آسمانیاں دا پہلیاں دا بعد والیاں دا نبیاں دا ولیاں دا کتباں دا عبدالاں دا صحابیاں دا وہابیاں دا بریلویاں دا دیوبندیاں دا شیعاں دا حجراں دا شجراں دا حیواناں دا انساناں دا جناں دا کائنات دے ذرے ذرے خطے خطے ٹکڑے ٹکڑے گلی گلی نگر نگر کوچے کوچے دا مالک اللہ ہے اور اللہ دی قسم کلا ہے اللہ شان رب العالمین اللہ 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 مانگ رب کڑوں کے دے کڑوں مانگنا ہے اللہ اللہ اے مانگتے جو بھی مانگ دینے اللہ ہی آپ دے دینے اللہ فرمایا یا ایوہ الناس انتم الفقراء الی اللہ
انتم الفقراء اللہ، منگتے جو بھی منگ دینے اللہ ہی آپ دے دینے، منگتے جو بھی منگ دینے اللہ ہی آپ دے دینے، تو بھی اس کو منگیا کر وہاں بھی یہ حکم دینے، منگتے جو بھی منگ دینے اللہ ہی آپ دے دینے، جڑے لمحے اللہ دے ذکر تے اس دی یاد وچ گزرن، دلاں نوں چین دے دینے تے سینہ ٹھار دے دینے، منگتے جو بھی منگ دینے اللہ ہی آپ دے دینے۔ اللہ اللہ میں قربان جاواں۔